बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और बहुत से कमेंट सेक्शन में ईमेल्स पर लोगों के सवालात आए। आप ये कहिए कि एक किस्म की रिक्वेस्ट आई कि मैं लोन के हवाले से यूएई में कितनी सैलरी वाले यानी कम से कम कितनी सैलरी वाले लोग जो हैं वो लोन ले सकते हैं, कितना लोन ले सकते हैं। इस हवाले से ये जो वीडियो है इसमें इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा कि कितनी कम से कम सैलरी वाले लोग लोन ले सकते हैं, उनको कितने लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए, कर्जे के लिए अप्लाई करना चाहिए जो कि आसानी से उनको मिल भी सके, और लोन की मियाद क्या होनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखूंगा, आपकी खिदमत में पेश करूंगा। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है, एक तो यह है कि वीडियो को आखिर तक गौर से देखिए और सुनिएगा। इससे पहले भी मैं 2 वीडियोस अपलोड कर चुका हूं, लेकिन शायद वो आपकी नज़र से ना गुजरी हों। लिहाजा मेरी आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, ज़्यादा तवील नहीं होगी। इससे बहुत से लोग मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब भी करें। जो बेल आइकन या घंटी का बटन है उसको ज़रूर प्रेस किया करें ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आए और आपको पता चल सके कि कौन सी वीडियो अपलोड हुई है और उसमें कौन सी मुफीद मालूमात आपके लिए हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाना मत भूलिएगा। अब आते हैं जनाब, कम अज कम कितनी सैलरी वाले लोग यूएई में पर्सनल लोन, ज़ाती लोन हासिल कर सकते हैं। तो इसका जवाब यह है कि आपकी जो मंथली सैलरी है, मैं ओवर टाइम की बात नहीं कर रहा, मंथली सैलरी चेक जो है वो आपका 3000 दिरहम का होना चाहिए। अगर आपकी तनख्वाह इससे कम है तो फिर आपके लिए वहाँ पर लोन हासिल करना यानी कर्ज हासिल करना बहुत ही मुश्किल है। अब जिन लोगों की तनख्वाह 3000 दिरहम या इससे ज़्यादा है उनको कितना कर्जा हासिल करना चाहिए, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको कौन कौन से मालियाती इदारे या बैंकों से कर्ज हासिल करना चाहिए, उसके लिए क्या रिक्वायरमेंट है। सबसे पहले तो ये हो गया कि 3000 दिरहम आपकी सैलरी होनी चाहिए और आपके पास सैलरी स्लिप होनी चाहिए जो हर महीने आपको मिलती है, या जिस बैंक में आपकी सैलरी आती है उस बैंक की स्टेटमेंट आप देंगे। दूसरी बात यह है कि आपके लिए ये आसान होगा कि आपकी कंपनी जिस बैंक में आपकी सैलरी ट्रांसफ़र करती है आप उसी बैंक में जाकर अप्लाई करें। आमतौर पर जो लोन के ऊपर शरह सूद है, जिसको मार्कअप भी कहते हैं, इंटरेस्ट भी कहते हैं, जो भी आप उसको नाम दें, वो 5.99 यानी तकरीबन 6% के लगभग है। इससे थोड़ा सा ज़्यादा या थोड़ा सा कम, क्योंकि पर्सनल लोन हमेशा जो सैलरी क्लास वाले हैं वही लेते हैं, लिहाजा उनके लिए ये जो मार्कअप है, ये सूद की शरह जिसे हम कहते हैं, वो निस्बतन कम है। अब आप के पास नौकरी है तो आप 48 महीनों यानी अगर आप जो कर्जा लेते हैं, मैं अभी आपको बताऊंगा कि आपको कितने कर्ज के लिए अप्लाई करना चाहिए। मिसाल के तौर पर जिन साहब की सैलरी है 3000, मैं कम से कम की बात कर रहा हूं तो लिहाजा कम से कम पर ही रहना चाहिए। आपकी सैलरी है 3000, तो आप जो है वो 48 महीनों के अंदर अंदर कर्ज वापस कर सकते हैं, यानी आपकी 48 किस्तें आपकी बनेंगी। लेकिन मेरी आपसे गुजारिश ये होगी, क्योंकि आमतौर पर वहाँ पर जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं यूएई में एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर के दरमियान, वो 2 साल या मैक्सिमम 3 साल के होते हैं। तो मेरी आपसे दरख्वास्त होगी कि आप 48 महीनों का मत सोचिए, आपके लिए मसाइल पैदा हो सकते हैं। आप 24 महीनों का सोचें। और मेरी आपसे ये भी दरख्वास्त होगी कि अगर आप 24 महीनों में 20,000 पर्सनल लोन के लिए अप्लाई करते हैं, यानी आपने 20,000 कर्जे के लिए अप्लाई किया और 24 महीने यानी 2 साल की मुद्दत में आपने उसको वापस करने का मुआहदा बैंक के साथ कर लिया, तो आपकी जो मंथली जो किस्त है, जो माहाना किस्त आपने जो वापस बैंक को अदा करनी है, वो होगी तकरीबन 906 या 907 दिरहम माहाना। और यकीनन ये आप आसानी से दे भी सकते हैं।
اور اگر آپ زیادہ لون کے لیے اپلائی کریں گے 24-25 ہزار، تو پھر آپ کی وہ جو قسط ہے وہ بڑھ جائے گی اور پھر آپ وہ قسط شاید آسانی سے ادا نہ کر سکیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ شاید پھر بینک بھی آپ کو اتنے زیادہ قرضہ دینے کے لیے تیار نہ ہو اور آپ کی جو قرض حاصل کرنے کی درخواست ہے اس کو مسترد کر دے، ریجیکٹ کر دے. لہذا میری سجیشن یہ ہوگی، اگر آپ کی کوئی بہت بڑی ضرورت نہیں ہے تو آپ 10,000 سے 20,000 درہم کے درمیان اپلائی کریں. اور اس کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ جس بینک میں آپ کا اکاؤنٹ ہے، ویسے تو آپ کسی اور بینک میں بھی اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن وہ بھی آپ کا سیلری سرٹیفکیٹ یا سیلری سلپ ضرور مانگیں گے آپ کے امپلائر سے. اور پھر یہ بھی ہے کہ وہ کمپنی جو ہے مستند ہونی چاہیے. کوئی ویسے عام چھوٹی موٹی کمپنی جس میں 4-5 لوگ ہوتے ہیں وہ نہیں، ایسی کمپنی جس میں زیادہ لوگ کام کرتے ہیں، یعنی ایک کریڈیبل کمپنی ہونی چاہیے. آپ خود بینک میں جائیں، بینکنگ جو ایجنٹس ہوتے ہیں ان کے ذریعے آپ خود اپلائی کریں اور آپ وہ جو ساری وہ آپ کو تفصیلات معلومات دیتے ہیں ان کو پڑھنے کے بعد آپ یہ لون کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اب کسی شخص کی تنخواہ 5,000-6,000 درہم بھی ہو سکتی ہے، وہ زیادہ لون کے لیے اپلائی کر سکتا ہے. لیکن میری آپ سے درخواست یا میرا آپ کو مشورہ ہوگا، آپ یہ سمجھیے کہ میرا آپ کو مشورہ ہوگا کہ آپ 24 مہینے، اگر آپ کی 5-6 ہزار سیلری ہے تو پھر آپ 24 مہینے سے 36 مہینے تک اس کی وہ قسطیں دینے کے لیے معاہدہ کریں. اور بات وہی ہے کہ 20 سے 30، اگر آپ 4-5 ہزار 6 ہزار آپ کی سیلری، پھر آپ یہ 30,000 درہم تک جو ہے وہ آپ لون کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ لون کتنے دنوں میں یا قرض کتنے دنوں میں بینک اپروو کر دیتا ہے. عام طور پر 7 ورکنگ ڈیز، یعنی کام کرنے کے 7 دنوں میں آپ کا لون اپروو ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر ہفتے کے 5 دن ہے نا، پیر سے لے کر جمعہ تک، ہفتہ اتوار چھٹی ہوتی ہے، تو ممکن ہے اگلے منگل یا بدھ کو آپ کا لون جو ہے جس دن آپ اپلائی کریں وہ آپ کا اپروو ہو جائے. اور عام طور پر بینک جو ہے وہ آپ کے فون پر آپ کے میسج آ جائے گا یا آپ کے ای میل پر وہ آپ کو ای میل کر دیں گے کہ جناب آپ کا لون اپروو ہو گیا ہے، اور آپ کا اسی اکاؤنٹ میں لون جائے گا جس اکاؤنٹ میں آپ کی سیلری آتی ہے، اور پھر اسی اکاؤنٹ سے آپ کی جو قسط ہے ماہانہ وہ ڈیڈکٹ ہوگی جس اکاؤنٹ میں آپ کی سیلری آتی ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا کہ آپ جب سائن کریں گے ایگریمنٹ تو معاہدہ، تو پھر اس میں یہ لکھا ہوگا کہ آپ کے جس اکاؤنٹ میں سیلری آتی ہے، مہینے کے جس دن اکاؤنٹ میں سیلری آئے گی اس دن یا اس سے اگلے دن بینک خود بخود آپ کے اکاؤنٹ سے وہ رقم منہا کر لے لے گا جو آپ کی ماہانہ قسط بنتی ہے. مجھے امید ہے میں نے تفصیلاً آپ کے ساتھ یہ معلومات شیئر کی ہیں، اور مجھے یہ بھی امید ہے بلکہ یقین ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو مفید لگی ہوگی. اور پھر اگر آپ مناسب سمجھیں تو آپ اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی یہ ویڈیو شیئر کر سکتے ہیں. لیکن درخواست وہی کہ آپ چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجئے، بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجئے، اور اگر آپ کو یہ مفید لگی یہ ویڈیو تو لائک کا بٹن بھی ضرور دبائیے گا. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.